हेलो एवरीवन, अस्सलाम वालेकुम। वेलकम बैक माय चैनल। कैसे हैं आप सब लोग? हम भी बिल्कुल शुक्र है ठीक ठाक हैं। और आप लोगों ने मेरा पिछला व्लॉग देखा, मैंने रमज़ान के आने से पहले कर ली थी क्लीनिंग। और आज मेरा थोड़ा सा काम नीचे था, बच्चों के साथ मिलके मैंने ना जस्ट थोड़ी शीट बदलनी थी बेटी के कमरे की, तो वो हम बदल रहे थे। साथ ही साथ सामने ना मैं आपको दिखा रही थी, देखिए एक दिन की बारिश पड़ी और सारी बर्फ़ जो है ना वो ले गई, मतलब सारी मेल्ट हो गई। अब फिर हमारी बर्फ़ शुरू हो गई। हम इतना खुश हो रही थी मैं विंडो को देख के कि थैंक गॉड अब कुछ हरा हरा घास भी नज़र आया है। बेटी कैमरे के सामने ना ज़्यादा नहीं आ रही थी, मैंने आप लोगों को बताया था ना कि उसकी ओरल सर्जरी हुई है, इस वजह से नहीं आएगी। खैर चलिए जी, आज की रूटीन जो भी होगी आपके साथ मैं शेयर करूँगी। यहाँ बैठ के बस हम लोग ना हंसी मजाक कर रहे थे, तो बस ये लोग 1 मिनट के लिए सीरियस हो गए, जैसे मामा पता नहीं क्या कह रही हैं। एनीवेज, बहुत सारे मेरे काम जो थे अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह हो गए। इंशाल्लाह नेक्स्ट ब्लॉग जो मेरा होगा ना वो फर्स्ट मेरी इफ्तारी सहरी का होगा, तो बस उसको भी ढेर सारा प्यार दीजिएगा। बहरहाल अभी ये वीडियो मैं डाल रही हूँ क्योंकि आज जो है ना मैं जा रही थी रमज़ान की शॉपिंग करने। तो बस पूरा दिन मैं आपके साथ व्लॉग नहीं बना सकी बीच में। अब ये शाम का टाइम था जब बच्चे लोग बाहर चले गए थे और बस अब मेरी बारी थी, क्योंकि जब ये सब लोग चले जाते हैं ना तो एंड में सिर्फ मैं ही जाती हूँ, क्योंकि मुझे सब कुछ देखना होता है, लाइटें फाइटें देखनी होती है, मेक श्योर करना होता है कि नीचे नीचे जो मेरा बेटा है वो खेल के ना आ जाता है, ना वो गेम बंद करता है ना वो सिस्टम बंद करता है। तो मुझे बस हर चीज़ को मेक श्योर करके फिर जाना होता है। तो चले जी, यहाँ से हम लोग जा रहे हैं बाहर ग्रोसरी करने। कुछ हमने कहा बेटी को भी ले जाते हैं, क्योंकि जब से बेटी की सर्जरी हुई है ना तो वो घर के अंदर ही थी। वो सामने मैं आपको डिट्स दिखा रही थी कि रात के वक्त ना यहाँ पे कितनी प्यारी लग रही थी, तो मैंने कहा चलो इनको भी मैं ना अपने व्लॉग में ले लेती हूँ। तो बड़ा मुश्किलों से उसको मनाया था कि चलो हमारे साथ ना मुंह पे मास्क बेशक लगा लो, लेकिन चलो, क्योंकि ज़्यादा देर तक आप अंदर कैसे रह सकते हो, वो मरीज़ों वाली फीलिंग आने लग जाती है। खैर हस्बैंड को बोला चलो यहाँ पे आपको भी सब सलाम कर रहे थे। तो रात का टाइम मतलब था, तो चलो हम आ गए यहाँ इंडियन स्टोर, क्योंकि मुझे ना इनकी ईमेल आई थी, तो रमज़ान की ऑफ़र इन्होंने लगाई, मैंने कहा चलो जाके देखती हूँ। खैर मुझे तो कुछ इतने ख़ास ऑफ़र नहीं, यहाँ पे आपको पता है इंडियन बाज़ार में क्या लगेगी। यहाँ से मुझे ना ऑयल की बोतल मिल गई, मैंने वो ले लिया। और एक बार पहले हम लोग यहाँ से गए तो हमें ना ये बूंदियाँ मिल गई थी, तो वो तो रैंडमली हमें ऐसे मिली, लेकिन घर जाके देखा तो वो बहुत ही मज़े की थी। तो बस वो पैकेट हमने उठाया, क्योंकि हस्बैंड को ना दही में डाल के बड़ा मज़ा आता है खाने का। तो मैंने कहा चलो इस बार मैं बड़ा पैकेट ले लेती हूँ। यहाँ से मैंने ऑयल ले लिया, बस बड़ी बोतल। और बस ये मैं आप लोगों को दिखा रही थी फ्रोज़न चीज़ें जो हमारे यहाँ पे कम ही मिलती हैं फ्रेश में, जैसे टींडे हो गए, तो टींडे भी नहीं हमें मिलते, तो मैं ऐसी चीज़ें यहाँ से ले लेती हूँ। मेथी जो मैं फ़्रोज़न यूज़ कर लेती हूँ। तो बस वो हम लोग विज़िट कर रहे थे। वो देख सकते हैं परेरिशा ने मास्क पहना हुआ प्रॉपर, उसका मुंह नज़र ना आए। हस्बैंड कहते हैं ये समोसे देख लेते हैं, तो पर ये थे वो आलू के, तो मैंने कहा नहीं, ना मैंने खाने ना बच्चों ने खाने, तो आप ये रहने दें। हमने यहाँ से 3-4 चीज़ें लाई, एंड इसके बाद हम लोग चले गए दूसरी जगह पे, जहाँ से मैंने प्रॉपरली ग्रोसरी लेनी थी। खैर प्रॉपर ये नहीं है मैंने भर के ली है, जितनी मेरी ज़रूरत की सामान था मैंने वही लिया। वही आप रमज़ान का नाम दे दो, लेकिन है तो घर की ग्रोसरी। जैसे मैं मंथली ले करती हूँ, मैं वीकली तो सिर्फ ये दूध अंडा ब्रेड ही लेती हूँ। तो एंटर होते सारी ये बैनर मुझे बहुत खूबसूरत लगा। मैंने भी ये बैनर टीमों में देखा था, लेकिन इंशाल्लाह चले अल्लाह ज़िंदगी दे, और अगले साल इंशाल्लाह अगर मुझे नसीब हुआ नेक्स्ट ईयर, तो मैं ज़रूर ये चीज़ें भी ऑर्डर करूँगी। आपकी बहन को ना बस ले लिए ये चावल, जो कि वो कुवैत में भी यूज़ करती आ रही थी और यहाँ पे भी वो यही यूज़ करती है। मैं दावत को छोड़ ही नहीं सकती। एक अदद मैंने ले लिया ये रहमत श्री का केक रस। अच्छा, मैं अपनी बहनों के साथ शेयर करूँगी, ये केक रस ज़रूर ट्राई कीजिएगा, बहुत ही मज़े का है। नज़र पड़ गई हमारे खाना काबा पे, जैसे कि आप लोगों ने शायद अगर मेरे व्लॉग देखे होंगे कि मेरे पास भी ऐसा सिमिलर है, लेकिन जब हमने इसको उठाया तो इसका वेट बहुत लाइट वेट था, लेकिन मेरे वाला बहुत ज़्यादा हैवी था। मैंने स्कॉटलैंड में लिया था, तब भी रमज़ान का महीना था जब मैंने लिया था। खैर उसकी बड़ी लंबी स्टोरी है। ग्रोसरियाँ हो गई, तो ये ट्रक वाले का खाना जो है ना, चावल मेरे बेटे को बहुत ज़्यादा पसंद थे, तो फिर मेरे हस्बैंड को बड़ा हो रहा था, ही इज़ वेरी बैड फील के उनकी बेटी वो कुछ नहीं खा पा रही। तो उन बेचारों ने अपनी तरफ से बहुत मेहनत की कि बहुत उस पे बंदे को जोर लगा के ना इसके लिए चिकन को बहुत मिन्स मिन्स ना बना के कीमे की तरह लेके आए कि शायद वो कुछ खा ले, लेकिन उससे खाया ही नहीं गया। और बाप ने भी चावल नहीं खाए, वो भी छोड़ दिए उन्होंने। तो सिर्फ बेटों को मैंने खिला दिया, क्योंकि सारी सी बात है माँ बाप को भी नहीं अच्छा लगता जब उनकी औलाद भूखी बैठी हो। और ऋषा को से कम 10 दिन हो गए हैं,
بٹ وہ کچھ نہیں کھا پا رہی. بہت کوشش کر رہے ہیں ہم لوگ نا اس کو سافٹ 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 چیزیں دیں، پر اب اس کا بھی دل تنگ پڑ گیا. چلے یہ ساتھ ساتھ نا میں آپ لوگوں کو دکھا رہی ہوں کہ میں کیا کیا لی. 2 شامی کے کباب لائی، بوندی لائی، چاول لائی، گھر کے جو میرے نارمل اسپائسیز ہے وہ لائی. ہاں اس کو میں ڈرائی فروٹ لائی، بادام لائی، اخروٹ لائی، ریزز لائی، کیونکہ میں نے اسمیں کو بولا تھا کہ فروٹ چاٹ میں ڈالوں گی. املی کی چٹنی یہ مجھے بہت اچھی لگتی تھی. میں نا اس سے پہلے چھوٹی لے کے آئی تھی، تو اس میں بڑی لے کے آئی ہوں. وہ تھی جو میں یوز کر رہی تھی، وہ سواد کی تھی، وہ بہت مزے کی تھی، انڈین برانڈ. بٹ سواد میں مجھے بڑا نہیں ملا تو میں لکشمی کا لے آئی. اچھا جی یہ تھا میرا نیکسٹ ڈے. ٹھیک ہے، اس کے بعد گروسری میری ڈن ہو گئی تھی. گھر آ کے نا میں نے زندگی میں پہلی بار گروسری نہیں سمیٹی. موسٹلی میں جب بھی گروسری لاتی ہوں نا، ویکلی ہو یا منتھلی ہو، میں رائٹ وے سمیٹتی ہوں. آپ لوگوں نے جیسے لاسٹ بلاگ میں دیکھا تھا نا کہ ہم نے پورے گھر کی کلیننگ کی تھی، تو میرے نا آتے سار ہی بیک میں کافی زیادہ پین شروع ہو گئی. میں اس سے بالکل بھی کھڑا نہیں ہوا جا رہا تھا. تو بس مجھے یہی ڈر تھا کہ میری کمر بس اب گئی. تو میں نا بس 2 میڈیسن لی، پین کلر، اور میں پانی کی گرم واٹر کی جو بوتل ہوتی ہے نا ہیٹ والی، وہ میں نے لی اور میں سو گئی. پھر میں صبح اٹھی ہوں تو شکر ہے مجھے کچھ بیٹر فیل ہو رہا تھا. یہ دیکھیں یہ سامان بھی ویسے کا ویسے ہی پڑا ہوا تھا، کیونکہ کام بہت زیادہ ہو گیا تھا. اور آپ کی بہن کی بیک جو ہے نا وہ بالکل ٹھیک نہیں ہے، تو اس وجہ سے میں زیادہ دیر تک کھڑی بھی نہیں رہ سکتی، زیادہ دیر تک کام بھی نہیں کر سکتی. لیکن کیونکہ جوش آیا ہوتا، فیملی نے کافی میرا ساتھ دیا، تو وہ جوش میں نا میں اپنے ہوش کھو بیٹھی، اور اب درد مجھے بہت زیادہ ہو رہی تھی. اینی ویز فرائیڈے کا دن تھا یہاں پہ، اور آپ کی بہن نے جیسے کہا تھا کہ جی میں نے نئے پاٹ جو ہے انشاءاللہ جمعے والے دن استعمال کروں گی. تو یہاں میں سب سے پہلے صبح اٹھ کے ناشتہ بنا رہی تھی. جس چیز کا مجھے ڈر تھا وہ نہیں ہوا تھا. موسٹلی جو اسٹین میں ایگ ہوتا ہے نا فرائی کرنے والا، وہ لگ جاتا ہے، لیکن شکر یہ لگا نہیں تھا، یہ اتر گیا تھا بہت ہی آرام سے. میں نے ایک ویڈیو میں دیکھا تھا کہ جب بھی اسٹین یوز کریں نا، جب آپ کا پین پراپر گرم ہو جائے نا، تو اس میں پانی کا چھٹا ضرور دے دیجیے گا، پھر اس کے بعد نہیں لگتا. لیکن میں نے پانی کا چھٹا بھی دیا. اینڈ جب ہمارے گھر میں بھی فرائی انڈا بنتا ہے نا، جب تیل گرم ہو جاتا ہے نا، تو ہم اس میں تھوڑا سا نمک سپرنکل کر دیتے ہیں، تو ویسے بالکل نہیں لگا. یہ دیکھیں جی برف پھر شروع ہو گئی. بیٹا چلا گیا اسکول، بیٹی نے نہیں جانا تھا. اس کے لیے نا میں نے سوچا میں سافٹ سے نا فرینتوش بنا کے دیتی ہوں. تو میں ہنس رہی تھی کہ ریشا جب آپ بالکل چھوٹی تھی نا، نیو بورن، تو میں آپ کو ایسے دودھ میں نا ڈپ کر کے فرینتوش دیتی تھی. آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں بیٹی میری نے کل بھی بہت کام کیا، اور آج بھی کہتی ماما آپ زیادہ دیر تک نہ کھڑی ہوں، کیونکہ آگے رمضان بھی ہے، روزے بھی رکھنے ہیں. تو میں نا ناشتہ نوشتہ کر کے دوائی کھانے کے بعد یہ بیچاری نے 10 منٹ تھوڑا ریسٹ کیا، کیونکہ اس کو پین ہوتی ہے. انہوں نے آئیبوپروفین دی ہوئی اس کو کھانے کے لیے. تو یہ بیچاری نے پوری پینٹری اور پورے جار میرے نا اس نے فل کر کے رکھ دیے. تو یہ ہوتا ہے جی بیٹیوں کا فائدہ. آپ لوگ بتائیے گا جن جن کے گھر میں بیٹی ہیں نا، ان کو بس یہ بولوں گے کہ آپ کی بیٹیاں بھی جب بڑی ہوں گی نا، تو آپ لوگوں کو بہت زیادہ وہ ہیلپ کریں گی. اچھا جی بس یہ جو ولاگ سٹارٹ ہو رہا ہے نا، یہ آخر کے چھوٹے چھوٹے کلپ تھے میرے، جو میں نے کہا تھا آپ کو پچھلے ولاگ میں کہ میری برتھ ڈے گزری تھی. تو کچھ ایک دو پکچر بھی میں نے آپ کے ساتھ شیئر کی کہ آپ کی بہن نے کیا پہنا تھا. سمپل سی برتھ ڈے تھی، لیکن بچوں کو بہت زیادہ شوق آیا تھا کہ ماما کی برتھ ڈے کرتے ہیں. ماما ہمیشہ ہماری طرف آرگنائز کرتی ہیں، تو اب ہم بھی اپنی ماما کی برتھ ڈے کریں گے. ان کو یہاں چکی چیز لے آئی تھی. پورے 1 ایئر کا میں نے ان کا نمبر جو وہ لیا ہوا ہے، کارڈ لیا ہوا ہے میں نے ان کا. تو ابھی 1 سال میں ان کو چھوڑ نہیں سکتی، تو اس لیے ہم لوگ بچوں کو یہاں لے آتے ہیں. امی بھی میری آ گئی تھی، اور یہ میکائل نے اور اس کے پاپا نے اور یہ مصور لوگوں نے مل کے یہ ڈیکوریشن ساری کی کہ نہیں ہم نے آپ کی بھی سیلیبریشن کرنی ہے. تو میں نے کہا میں کوئی بچی ہوں، لیکن پھر بچوں کی بات کو کیا بندہ ماننی پڑتی ہے. تو میں نے کہا چلو ٹھیک ہے. یہ گفٹ تھے جو میں آپ کے ساتھ شیئر کر رہی ہوں. کیک فیک تو خیر نہیں، ایسے مطلب فروٹ ٹارٹ تھی وہ میں نے کاٹ لی تھی. یہ والا جو بلو بیگ امی نے دیا تھا، یہ چھوٹا سا بیگ میرے بچوں نے دیا، اور وہ والا بیگ میرے ہسبینڈ نے مجھے لا کے دیا. پیچھے جو بیڈ شیٹ آپ لوگوں نے میرے ولاگ میں دیکھی تھی، وہ میرے بھائی نے مجھے گفٹ کی تھی. بس یہ تھا جی میرا چھوٹا سا ولاگ. بتائیے کیسا لگا؟ اچھا لگا تو لائک کر دینا، ہو سکے تو اپنی فیملی فرینڈ کے ساتھ شیئر کر دینا. یہ تھی آپ کی بہن کا ڈریس. تب تک مجھے اجازت. اللہ حافظ.